मेरी माँ की ये ख्वाहिश थी कि मेरा बच्चा हाफ़िज़ कुरान बने, और आज मैं ये दुआ करता हूँ कि मेरे माँ बाप को, आपके माँ बाप को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मुकाम अता फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في